सर आप देखें 6 माह के बाद बासी कड़ी में उबाल आ रहे हैं। 6 महीने बाद उन्हें ख्याल आ रहा है कि हमें आकर दोबारा से पाकिस्तान को धमकी देनी है, पाकिस्तान को बताना है कि हम तुम्हारे साथ क्या करेंगे और अब की बार को नरमी नहीं बरती जाएगी। क्या वो अपना सबक भूल गए हैं? मैं तो कहती हूँ कि रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। इस किस्म के स्टेटमेंट से क्या साबित करना चाहता है भारत? ये देख लीजिए, एक हमें बैकग्राउंड में देखना चाहिए बिहार के इलेक्शंस हैं और बाकी देखिए गिमिक्स हैं, और जिस तरीके से जो रा और जो मोदी का जो इंफॉर्मेशन सेल है वो मोदी साहब को अभी प्रोजेक्ट कर रहे हैं और उसको उठा रहे हैं, क्योंकि ग्राफ ऑलरेडी बहुत गिर चुका है। सो देयरफॉर ये रेटरिक्स जो हैं, इस तरह के स्टेटमेंट्स दिए जा रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली देखें कि एक हफ्ते में मेरे ख्याल में 3 स्टेटमेंट्स आई हैं, जिस तरह आपने बताया है कि आर्मी चीफ की तरफ से भी आया है, एयर चीफ ने भी स्टेटमेंट दी, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने भी इसमें बात की है, लेकिन इनमें इतनी हिम्मत नहीं है। देखेंगे रेटरिक की हद तक तो ठीक है, और स्पेशली मैं इस बात के मैं हैरान हूं कि जो सरदार साहब हैं, ए.पी. सिंह साहब, वो तो लगता है कि वो पंजाबी फिल्मों का कोई कॉमेडियन है, वो या कोई बॉलीवुड में कॉमेडी कर सकता है, इतना वो झूठ बोलते हैं। और उनको डायरेक्शन दी गई है कि आपने अकॉर्डिंग इस तरह बोलना है। और अभी वो कभी देखें, पहले उसने कहा 6 जहाज थे, अभी 10 पे आ गया, को हो सकता कुछ अरसे बाद कहते हैं कि हमारी एयरफोर्स ही उसने खत्म कर दी है। तो इस तरह के बयानात है, और ये है कि अगर सबूत है तो सबूत लाए ना। देखें हमने क्या किया, पाकिस्तान ने 4 राफेल के टेल नंबर्स बताए। हमने कहा एक SU-30 था, एक मिराज 2000 था, और एक हमने कहा MiG-29 था, और एक जहाज जो UAV था हेरोन जो इजरायली था। हमने कहा हमने गिराए, हमने सबूत दिए। हमने कहा S-400 जो है इसको भी हमने डिस्ट्रॉय किया है, और हमने विंग कमांडर जो प्रोबेबली अलाउद्दीन उनका नाम था और रिजवान नाम था उनका, तो कि हमने वो भी डिस्ट्रॉय किया है। सो हमने तो एस्टेब्लिश किया। दैट्स व्हाई आप देखें प्रेसिडेंट ट्रम्प कहते हैं 7 जहाज गिरे हैं, तो यही है। अगर F-16 तो अमेरिकन जहाज है, तो अमेरिका वालों से पूछे ना, सबूत ले आए अगर यहाँ से जहाज डिस्ट्रॉय हुए हैं। सो देखें कि ये आप समझ ले एक सिचुएशन वो बिल्ड कर रहे हैं। और आप ये भी देखें ना, पाकिस्तान का टोटल $9 बिलियन का बजट है, इंडिया के $80 बिलियन का है। 140 मतलब 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है, वो पाकिस्तान के सामने मार्के हक और बुनियाद मखसूस में तो ठहर नहीं सका। तो पाकिस्तान कैसे जोग्राफिया से तब्दीली और चेंज करवाएंगे? हम तो इंडिया देखें, हम इंडिया को वी कैन रेज इंटायर इंडिया टू द ग्राउंड। आपको याद हो DGISPR ने कहा था अभी हम जब करेंगे तो विल स्टार्ट हिटिंग इंडिया फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट। तो हम तो वहाँ आपको ना वहां से वेस्ट बंगाल से आपको मारना शुरू कर देंगे और लेके आप राजस्थान तक आएंगे। हमारी वो कैपेबिलिटी है, वी हैव एस्टैब्लिश है, आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड भी है। सो आप समझ ले कि ये रेटरिक्स हैं, वो मोदी साहब का इमेज बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, और आगे इलेक्शन बिहार के आ रहे हैं तो उसमें ये सारी बातें कर रहे हैं। और उनके चीफ भी देखे, अनफॉर्चुनेटली जनरल साहब ने भी ऐसी भड़के मारी हैं, और उसको भी पता है कि पाकिस्तान क्या कुछ कर सकता है। और जो पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं, वो तो यही कहते हैं कि वो पाकिस्तान के सामने एज फार एज मल्टी डोमेन ऑपरेशन की बात होती है तो पाकिस्तान के सामने कोशिश कर रहे हैं ना सर, वो कोशिश कर रहे हैं कि जो इज्जत उनकी मलियामेट हो गई उस रेत में से कहीं ना कहीं थोड़े थोड़े जर्रे निकालकर अपनी इज्जत दोबारा बहाल करें। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। वो 7 तैयारे थे, वो कोई 7 छोटे मोटे कोई टॉय जेट्स नहीं थे, वो बड़े तैयारे थे, और पाकिस्तान ने ये मार्का अपने नाम किया है। लेकिन शहजाद हुसैन भट्ट साहब से मैं ये पूछना चाहती हूँ। भट्ट साहब आप देखें, ये कहते हैं ये पाकिस्तान को सफाई हस्ती से मिटा देंगे, वर्ल्ड मैप से ही गायब कर देंगे। और जहां मैं वर्ल्ड मैप की बात कर रही हूं तो इनकी ख्वाहिश जो कि अखंड भारत है, उसका नक्शा ये अपनी लोकसभा में लगाए बैठे हैं, ये तो उसको नहीं अचीव कर पा रहे, ये तो उसमें कामयाब नहीं हो पा रहे, और ये बात करें पाकिस्तान को मिटाने की, तो ये किस तरह करेंगे? ठीक कह रही हैं मुनीज़े, जवाब देता हूँ। ये मिटाना इन बेचारों ने क्या, बनिए ने क्या मिटाना है? आप जो बात कर रही हैं ना, ये भारतीय फ़ज़ाइया के सरबराह जो है अमरप्रीत सिंह। अच्छा, वैसे मैंने जो देखा है सिखों में कुछ बहादुरी देखी है, अच्छी कौम है, लेकिन ये सिखों में मैंने पहला कुछ सिख देखा है ऐसा कि जो कि इतनी कमाल महारत से झूठ बोलता है, जिसको मतलब कि कोई वर्ल्ड पीस का कोई इनाम, नोबल इनाम, कोई इस तरह का चीज़ देना चाहिए। हमारे प्रोड्यूसर है, वो एक बच्ची है उसवा फातिमा, तो मुझे ये कागजात दे रही थी, तो मैंने कहा इसमें क्या है, इसका सिंह साहब का बयान है। उसने कहा सस्ता नशा कर कर
جو کہا جاتا ہے وہ اس نے کہہ دیا ہے، یعنی سستا نشہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، یہ اسوہ فاطمہ نے کہا ہے۔ اب سوال یہ ہے، جس طرح جو اصل بات پر آتے ہیں، اصل بات یہ ہے، دیکھیں وہ کہہ رہا ہے کہ امریکی F-16 کی بات کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ JF-17 چینی ٹیکنالوجی، امریکی تے چینی ٹیکنالوجی دونوں کو اس نے تباہ و برباد کر دیا، یہ ایئر فورس کا کہنا ہے۔ اگر عقل سے یہ بات سوچی جائے تو اس کا کوئی آرگومنٹ، کوئی ثبوت نہیں۔ اور جو ابھی بریگیڈیئر صاحب نے فرمایا وجہانات بہار کا الیکشن، درست بات ہے، وجہانات یونائٹڈ نیشن میں جو شہباز شریف کا خطاب، وجہانات وہاں پر امریکہ نے، صدر ٹرمپ نے جو بات کر دی اس نے بھی کہا سب تیار ہے، یہ آگ لگی ہوئی ہے، یہ تکلیف ہو رہی ہے کہ ہم کس طرح 6 مہینے کا آپ نے جو فگر دیا 6 مہینے بعد بھی وہ بیعت کر رہے ہیں، اور یار ان کی پارلیمنٹ کے اندر لوگ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بھارت کے طیارے جو گرے ہیں ان کا ملبہ دیکھا ہے۔ لیکن سادہ سا سوال صرف میں پوچھنا چاہتا ہوں بریگیڈیئر صاحب آپ سے، سنتاس معاہدہ بھی تاحال معطل کیا ہوا ہے بھارت نے، ایک، دوسرا اگر یہ جنگ کی تیاری دوبارہ کرتا ہے جو کہ پھڑ پڑا رہا ہے، چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، اگر یہ کام کرتا ہے تو امریکہ جو صدر ٹرمپ ہے وہ کہاں کھڑا ہے اور سعودی عرب اس وقت کہاں کھڑا ہے؟ کوئی مس ایڈونچر جو ہے اس کی اجازت یہ انٹرنیشنل دیں گے اس کو؟ is it possible بریگیڈیئر صاحب؟ ممکن ہی نہیں ہے۔ دیکھیں کہ ایڈمنسٹریٹو ایڈونچر کے لیے حالات و واقعات چاہیے، ایک سچویشن بلڈ ہونی چاہیے، گراؤنڈ کی ریئلٹیز چاہیے جس کی وجہ پر بنیاد پہ آپ کچھ کر سکتے ہیں۔ جس طرح پہلگام کا فاسٹ فلیگ آپریشن کیا اور اس کو بنیاد بنا کے انہوں نے یہ اسٹیج سیٹ کرنے کی کوشش کی تو دیٹ ہیز فائٹ بیک، اور اب فیوچر میں ایسا ان کے پاس وہ نہیں ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی دیکھیں، امریکنز کا ابھی دیکھ لیں یا ویسٹرن کنٹریز کا دیکھ لیں، وہ آلریڈی ان پہ جس طریقے سے ٹیرف لگ رہا ہے اور دوسرے ابھی آپ نے ویزے پہ بھی جو انہوں نے خطہ کلامی کی معذرت، لیکن سر مجھے ایک بریک کا بھی کہا جا رہا ہے، لیکن میں اس پر یہی کہنا چاہوں گی جو آنکھوں کا تارا کبھی جاتا تھا آج وہ سب کی آنکھوں میں کھٹک رہا ہے، اور اگر بھارت یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنا یہ ہدف اچیو کر لے گا، پاکستان کی جو شان ہے، جو آن ہے، اس کو مٹی میں ملا دے گا، تو پھر اس پر تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ ابھی ایک بریک لیتے ہیں جس کے بعد واپس آئیں گے اور آپ سے پھر بات کریں گے، کہیں مت جائیے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، وزیراعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف بھی جاتی عمرہ پہنچ گئے اور وہاں ان کی ملاقات ہوئی شہباز شریف کی نواز شریف سے، اور اس ملاقات میں مریم نواز صاحبہ بھی موجود تھی۔ کئی امور پر بات چیت کی گئی، لیکن اندر کی خبر کیا ہے یہ ہم جانیں گے شہزاد حسین بٹ صاحب سے۔ بٹ صاحب بتائیں کن کن امور پر بات ہوئی اور کیا وہ روٹوں کو منانے اور معافی نامے کا بھی ذکر آیا کہیں؟ جی درست فرما رہی ہیں منیزہ، یہ بڑی اہم ملاقات تھی کیونکہ ملیشیا جا رہے ہیں شہباز شریف کل، تو یہ آج جانے سے پہلے انہوں نے اپنے بڑے بھائی اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے جو ملاقات کی ہے، اس میں جو میری انفارمیشن ہے، میرے ذرائع ہیں، باعتبار ذرائع ہیں، انہوں نے پہلی بات تو یہ کہی ہے کہ آزاد کشمیر پر جو معاملات چلے ہیں سارے، اس پر افہام و تفہیم سے معاملہ جو حل ہوئے ہیں اس پر شہباز شریف کو مبارکباد دی ہے، اور اس میں خاص طور پر جو انہوں نے کہا ہے شہباز شریف کو کہ راجہ پرویز، اشرف، قمر الزمان، کائرہ، ان لوگوں کی جو خدمات رانا ثناء اللہ کے ساتھ آزاد کشمیر کا مسئلہ حل کرنے پر ہوئی ہے، اس پر مبارکباد بھی دی ہے، اور پیغام بھیجا ہے تھرو پرائم منسٹر آف پاکستان کہ پیپلز پارٹی کے ان افراد کو مبارکباد دی جائے۔ ایک تو آزاد کشمیر کے ٹاپک پہ میرے ذرائع نے بتایا ہے کہ یہ بات ہوئی ہے۔ سیکنڈ جو بات ہوئی ہے وہ پیلسٹائن کے متعلق ہوئی ہے کہ پیلسٹائن میں جو معاملات ہیں، شہباز شریف نے اپنا سارا دورہ جو باہر گئے ہیں، عرب ممالک گئے ہیں، امریکہ گئے ہیں، وہ ساری بات کی ہے۔